बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे और उस रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह पाक हम सब की मुश्किलात में आसानियाँ पैदा फरमाए। नाज़रीन, आज जिस मौजू के साथ मैं हाज़िर हुआ हूँ ये है क़ुव्वत बा, जिनसी क़ुव्वत या मर्दाना ताकत। इंसान में जिनसी क़ुव्वत और जज्बात का सिलसिला उस वक्त शुरू होता है जब मनी बनने की इब्तदा होती है। आज मैं जिस उन्वान के साथ हाज़रत खिदमत हूँ, इससे शाह हो या गदागर, आलम हो या जाहिल, ज़ाहिद हो पारसा हो या गुनाहगार, अलगर्ज दुनिया के किसी भी खित्ते से उसका तल्लुक़ हो, माजी का इंसान हो या हाल का, कोई भी बेनियाज नहीं रह सकता। हम अपने दोस्तों को जज्बा खिदमत के तहत दुरुस्त रहनुमाई फराहम करते हैं और हम चाहते हैं कि हमारी इन आराज़ से दुनिया के कोने कोने में रहने वाले लोग फैज़याब हों और हमसे मोहब्बत करने वाले लोग इसे अपने दोस्तों तक पहुँचाएँ। जितने लोग इससे फ़ायदा हासिल करेंगे, हमारे अजर में इजाफ़ा होगा और हमारा फ़र्ज़ मनसबी भी पूरा होगा। और नाज़रीन, इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो नाज़रीन, जिनसी मिलाप में जो कैफ़ व सरूर कुदरत ने रखा है वो इंसान की ज़िंदगी का मकसद कमाल है, मगर ये मकसद कमाल शानदार सेहत और गैर मामूली जिस्मानी क़ुव्वत का नतीजा है। आपकी सेहत जितनी अच्छी होगी इतना ही कैफ़ व सरूर ज़्यादा होगा, लेकिन जिनसी क़ुव्वत के साथ साथ जवानी का होना भी ज़रूरी है, क्योंकि नाबालिग बच्चों में जिनसी क़ुव्वत अरूज पर नहीं होती और बूढ़ों में भी जिनसी क़ुव्वत के अफ़ाल किसी हद तक ख़त्म हो जाते हैं। एक तीसरी हकीकत भी ज़रूरी है जो इस क़ुव्वत को उभारती है, वो है हुस्न व ख़ूबसूरती और जिनसी कशिश, और ये तीनों हक़ाइक़ जिनसी मिलाप में लाज़मी और अहम हैं। औरत ही जिनसी कशिश का मरकज़ व महवर है और बाकी ज़र और ज़मीन अलगर्ज सब इसके असूल और इसको खुश रखने के लिए हैं, क्योंकि नस्ल इंसानी की बका औरत और मर्द के जिनसी मिलाप से ही है। पूरे तंदुरुस्त मर्द के लिए बैक वक्त 4 औरतों को मुतमईन रखने की क़ुव्वत मौजूद है, लेकिन हर तरफ से ये पुकार नज़र आती है कि मर्दाना क़ुव्वत के लिए गैर मामूली क़ुव्वत का चलता फिरता नुस्खा चाहिए, जो हर हालत में अक्सीर और तर्याक हो और तीर बहदफ हो, जिससे इंसान में एक जिनाती क़ुव्वत पैदा हो जाए। जिनसी जज्बा का शौक़ जिस कदर इंसान में पाया जाता है, इसका अंदाज़ा लगाना नामुमकिन है। अगर जिनसी जज्बे को जिनसी क़ुव्वत के तहत ना रखा जाए तो इसका लाज़मी नतीजा क़ुव्वत जिस्मानी और सेहत इंसानी की तबाही है। तो नाज़रीन, लेकिन आम तौर पर जिनसी जज्बे को जिनसी क़ुव्वत के ताबे नहीं रखा जाता और जिनसी क़ुव्वत को इस तरह बर्बाद कर दिया जाता है जैसे एक ओबाश अपने वालिदैन की कमाई हुई दौलत को बर्बाद कर देता है, इसकी कुछ कदर नहीं करता। अगर इंसान में जिनसी जज्बा जवानी से पहले ही पैदा हो जाए तो वह जवानी के दौर को बुढ़ापे में बदल देता है और इंसान कबल अज़ वक्त बूढ़ा हो जाता है और वह हर घड़ी मुक़व्वी बाग ज़िया और अज़वियात की रट लगाए रखता है, जिससे मिलता है यही सवाल करता है। अगर उसका किसी समझदार माली से वास्ता पड़ जाए तो वो उसे समझाता है कि जब तक जिस्म के तमाम अज़ा के अफ़ाल दुरुस्त ना हो, मुक़व्वियात बा का कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो नाज़रीन, हर टॉपिक में मैं आपको ये बताता हूँ कि जब तक अज़ा के अफ़ाल दुरुस्त ना हो, मर्दाना ताकत या क़ुव्वत बा भी दुरुस्त पैदा नहीं होगी। लेकिन मरीज़ सिर्फ यही कहता है कि पहले मुझे ऐसी दवा दें जो इंतशार और अमसाक बढ़ा दें, बाकी अज़ा की तंदुरुस्ती और तक़वियत के लिए कोशिश करता रहूँगा। अवाम के ज़हन में जिनसी क़ुव्वत के मुतल्लिक़ कैसे कैसे तसव्वुरात और तोहमात पाए जाते हैं, इन्हीं के तहत वो क़ुव्वत बा, सूरत अंज़ाल और जरियान तलाम और दीगर जिनसी अमराज़ के मुतल्लिक़ मुजरबात तलब करते हैं। अगर जिनसी क़ुव्वत को बिला ज़रूरत इस्तेमाल किया जाए तो लुत्फ़ व शौक़ और ज़रूरत के वक्त ये साथ नहीं देगी। मैं आप लोगों को एतदाल की तालीम देता हूँ। इंसान की मनी उसके खून का जोर है, बग़ैर ज़रूरत वक्त और मकाम के इसका ख़राज जानबूझकर कमज़ोरी, बीमारी और मौत को दावत देता है।
جنسی قوت کا صحیح استعمال ہونا چاہیے۔ ہم اس امر سے انکار نہیں کرتے کہ بھرپور اور نسل کشی کی عمر میں جنسی رجحان کی تکمیل اور تفہیم اور تسکین ہونا چاہیے، جس کا صحیح ذریعہ عقد شریعہ ہے، اور دیگر تمام ذرائع یہاں تک کہ اپنے ساتھی تک محدود نہ رہنا بہت سی بیماریوں کو جنم دیتا ہے۔ اس لیے تو اسلام ہمیں ان تمام افعال سے منع فرماتا ہے۔ ہماری تحقیق کے مطابق جنسی جذبہ کی تسکین کا وقفہ بھی ہر مرد کے مزاج کے مطابق ہونا چاہیے۔ گرم خشک مزاج والا مرد ہفتے میں 1 بار، گرم تر مزاج والا 2 ہفتے کے بعد، اور سرد خشک مزاج والا 3 ہفتے کے بعد، جبکہ سرد تر مزاج والا 1 ماہ کے بعد جنسی جذبہ کی تسکین کرے۔ اسی طرح اگر عورت کو تحریک نہ دی جائے تو اس کو 4 ماہ میں 1 دفعہ جنسی جذبہ کی تسکین کی ضرورت ہے۔ حالت صحت میں مرد اور عورت کو انتشار آور غذاؤں، ادویات اور ایسے مناظر جو جنسی جذبہ کو ابھارتے ہیں سے پرہیز کرنا چاہیے۔ میاں اور بیوی کو عام حالات میں علیحدہ بستروں پر سونا چاہیے۔ حاملہ عورت سے جماع کرنے سے پرہیز کرنا چاہیے۔ تو ناظرین، انشاءاللہ ہم آئندہ اس عنوان پر مختلف عنوانات کے تحت سیر حاصل بحث کریں گے تاکہ ہم سے وابستہ لوگوں کی مکمل رہنمائی ہو سکے۔ اگر کوئی مرد یا عورت حقیقت میں مریض اور ضرورت مند ہیں تو ہم سے مشاورت کریں، ہم اس کی بیماری کا علاج بھی اسے بتائیں گے اور مقویات اور مغلظات کے استعمال کا مشورہ بھی اس کے مزاج کے مطابق دیں گے۔ اور ناظرین، یہ نوٹ کر لیں کہ عیاش اور فسق و فجور میں مبتلا لوگ ہم سے قطعاً رجوع نہ کریں۔ آخر میں ہم ایسے لوگوں کی رہنمائی کے لیے جو اس شعبہ سے وابستہ ہیں مقوی مجربات بھی بتا دیتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ اکثیر میں آپ کو بتا رہا ہوں سورۃ انزال کے لیے سکمونیا اصلی لندن والا 1 حصہ، زیرہ سفید 7 حصے۔ ان کا ناظرین صفوف بنا لیں۔ خوراک 2 رتی سے 1 ماشا دن میں 4 دفعہ استعمال کریں، اور جریان کے لیے اکثیر نوٹ کر لیں۔ ریلا سیاہ 1 حصہ، ستاور 3 حصہ، روغن زرد حسب ضرورت۔ حلیلہ سیاہ کو روغن زرد میں بریاں کر لیں، اس میں ستاور ڈال کر باریک صفوف بنا لیں۔ 1 ماشا سے 3 ماشا ہمراہ آب گرم یا چائے استعمال کریں۔ اور ناظرین، مقوی کے لیے کی طاقت کے لیے، مردانہ طاقت کے لیے بھی ایک نسخہ نوٹ فرما لیں۔ کشتہ بیضہ مرغ، کشتہ مروارید برابر لے کر ملا لیں۔ روزانہ 1 ماشا ہمراہ شربت شہد خالص استعمال کریں۔ اور ناظرین، ہماری دانست میں، ہماری عقل میں، جو ہماری سوچ ہے یا جو ہماری عقل ہے، اس میں اعتدال کا نام صحت ہے اور عدم اعتدال کا نام بیماری ہے۔ اور ناظرین، یہ جو ہمارا ٹاپک ہے، جو موضوع ہے، اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ لوگوں تک پہنچے اور لوگ اس سے فائدہ حاصل کریں، اور اس کا اجر ہمیں بھی ملے اور آپ کو بھی ملے۔ اور ہمارے اس چینل کو سبسکرائب بھی کریں تاکہ یہ نیکی کا، محبت کا سلسلہ جاری رہے، اور ہم اس طرح کے نئے نئے موضوع، ٹاپک آپ تک پہنچائیں تاکہ آپ کے علم میں، آپ کے نالج میں اضافہ ہو اور آپ اس سے فائدہ حاصل کر سکیں، اور اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر ضرور کریں۔ خدا حافظ، فی امان اللہ۔ یرکان کا علاج فی سبیل اللہ فری کرتے ہیں۔ یہ ہر خاص و عام کے لیے ہے۔ ہم بلا تفریق خدمت کرتے ہیں۔ اس مرض میں بہت سے لوگ مبتلا ہیں۔ ضرورت مند حضرات ہم سے رابطہ کریں۔ واٹس ایپ نمبر 0334 060 4110۔